हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम मिलकर नावल के पार्ट नंबर 14 को स्टार्ट करते हैं। तुम्हारी माम और मैंने वजिया की बर्थडे के दिन हयाम और तुम्हारा वलीमा डिसाइड किया है। कल तुम दोनों जाकर शॉपिंग कर लेना, मैं कार्ड की शेयरिंग का काम देख लेता हूँ। तानिया बेगम और अदिल हमदानी के बेडरूम में जब वो आया तो इस खबर ने उसके दिल में ठंडक डाल दी थी। क्या सच में? वो दिल से खुश हुआ था। माम, आप मान गई? वो माँ को प्यार बड़ी नजर से देखता हुआ बोला था, जबकि वो रुख मोड़ गए थे। क्या फर्क पड़ता है, तुम्हारे डैड तो मान गए ना? वो तनतिया मुस्कुराहट समेत बोले थे। माम, वैसे ये गलत बात है। जब डैड आपकी हर बात मानते हैं तो आपको भी डैड की बात माननी चाहिए। ये तो मेरे डैड के साथ ना इंसाफी है। वो शोख लहजे में बोला था। ये क्यों नहीं कह देते कि तुम्हारे साथ ना इंसाफी ना हो? वो जहमी लहजे में बोली थी। माम, अब नाराजगी का क्या फायदा? जो होना था वो तो हो चुका है ना। अब क्या चाहती हैं कि मैं उसे छोड़ दूं? वो तंग कर बोला था। 2 दिन से उन्हें मना रहा था। बिल्कुल सही कह रही हो, लेकिन तुम करोगे कब ऐसा? अदिल हमदानी तानिया बेगम की बात पर हैरानगी से उनको सहती से देख रहे थे। हाँ, ऐसा ही है। मैं कभी भी उसे नहीं छोड़ सकता। उसको छोड़ने से मेरा दिल रोएगा, रूह भी तड़पेगी। वो मेरी मंजिल है, मेरा अव्वल, मेरा आखिर है, इंतहा है, मेरी जिंदगी की इब्तदा है। आपको नहीं पता कि मैं उसे कितनी मोहब्बत करने लगा हूं, कि अगर आप ऐसा करने और कि बोलेंगी तो मैं कभी नहीं मानूंगा। वो बेदयानी में अपने वो सारे जज्बात जो खुद से भी छुपाता रहा था उनके सामने बोल गया था। और फिर बोलने के बाद वो बिल्कुल भी शर्मिंदा न था। अपनी बात खत्म करके वो वहां नहीं रुका था, बल्कि वहां से चला गया था। आपका बेटा बागी हो जाएगा तानिया। अदिल हमदानी उन्हें तंबी कर रहे थे, जबकि वो चुप हो गए थे। उसे सोचा था कि माम को मना लेगा, लेकिन वो तो कुछ और ही सोच के बैठी थी। उसका खुशगवार मूड एकदम बिगड़ गया था। वो रात की स्पैर कमरे में जाने की बजाय लान में चलाया था। मोबाइल निकालकर उसने दाराम को कॉल मिलाई थी। जब भी उदासी होती थी वो उसे कॉल मिलाता था। कॉल रिसीव होने के बाद उसकी आवाज में गुली नमी दाराम समझ गया था। सब सेट है ना भाई? वो जामिन से नाराज था, लेकिन उसको तकलीफ में कभी भी नहीं दे सकता था। यार तू यहाँ आ जा, मुझे तेरी जरूरत है। माँ की बातें उसे शदीद तकलीफ दी थी कि ना चाहते हुए भी वो मजबूत जज्बात से गुंदा हुआ मर्द तकलीफ से दो चार हुआ था। लेकिन हुआ क्या? वो जल्दी से बोला था। मॉम कहती है कि हयाम को बीवी को छोड़ दूं। वो साफ लहजे में बोला था। और डैड? दाराम ने पूछा था। वो कहते हैं कि वलीमा है, अगले 4 दिन बाद शॉपिंग करो। वो साफ लहजे में गोया हुआ था। हाँ, तो फिर शॉपिंग करना। वो 5वें दिन फ्लैट से बीवी को लेकर मुल्क से बाहर चला जा। दाराम बारिशाने से मुस्कुराकर बोला था। रियली? और मॉम? वो ना चाहते हुए भी हंस पड़ा था। माँ को गुड न्यूज़ देने की कोशिश करो, वो खुद ही मान जाएंगे। वो मुस्कुराहट रोके हुए संजीदगी से बोला था। उफ, ये तो अच्छा आइडिया है। जामिर के चेहरे पर शर्मिंदा से मुस्कुराहट आ फैली थी। अच्छा सुन, तुम हयाम के दोस्त को यहाँ पर साथ लेकर आ जाना अपने साथ। बाकी मैं कॉल करके उसे पेरेंट्स से इजाजत ले लूंगा। बस तुम ले आना। अबे क्या कह रहा है तू? मैं कैसे लेकर आऊंगा? मतलब मेरी कितनी हवारी होगी? कराची से लाहौर, लाहौर से इस्लामाबाद। दाराम चिढ़ा था। यार, हयाम को अच्छा लगेगा, प्लीज मेरे लिए ऐसा कर लेना। जामिर ने मिन्नत बड़े विलायची में कहा था। ओके डन। उसने जब डन कहा तो जामिर ने फोन बंद किया था। आखिरकार उसका मूड सही हुआ था। ये हमारी आखिरी बात है फोन पर। ये लेटेस्ट न्यूज़ है। उसके बाद तुम्हारे कोई भी उधार मुझ पर बाकी नहीं रहेगा। मारिया बालकनी में आकर फोन कान से लगाकर मशकूक बड़े हुए लहजे में बोले थे। जब तक हयाम मेरे पास नहीं आ जाती तुम्हारा पीछा कैसे छूट सकता है मुझसे? वो उसको जलाते हुए बोला था। मतलब क्या है तुम्हारा? तुम्हारे लिए मैं सब कुछ कर चुकी हूँ। अब तुम खुद लेजी हो तो क्या करूँ तुम्हारा? ये मत समझना कि मैं तुमसे डर गई। मारिया को गुस्सा आया था। तुम्हें डरना होगा मारिया। वो दरश्त लहजे में चीहा था कि मारिया फोन कान से अलग किया था। देखो हया, इस्लामाबाद में मुकीम है। तुम जो करना चाहते हो कर लो। ये आखिरी न्यूज़ मुझे मालूम हुई है। बाकी कुछ पता लगेगा तो मैं बता दूंगी। अब तुम मुझे सोने दो। वह आराम आराम से बोली। तुम्हारी मंगनी भी नहीं होगी मारी, अगर हया मेरी नहीं हुई तो। वो शातराना अंदाज में हंसा था और फोन बंद कर चुका था। उनका नेक्स्ट प्लान इस्लामाबाद का था। मारिया को अंगूठी पहनाने में उसे दिक्कत हुई थी, लेकिन वो अपनी सारी सोचें झटक कर उसको पहना चुका था। मारिया का चेहरा आज चमक रहा था। उसे पाने की खुशी उसके चेहरे पर दीदनी थी। तुम खुश हो ना बढ़ान? वह उंगली में पहनी हुई रिंग को देखते हुए बोले थे। तुम खुश हो, वही काफी है। वो दिल फेंक अंदाज से बोला था। क्या तुम अब भी मेरे साथ ऐसे ही रहोगे? अब तो हमारी शादी भी हो जाएगी ना 1 हफ्ते तक। वो बुरा मनाकर बोले थे। बढ़ान ने एक नजर खास नजर तक उस पर न डाली थी। वो कितना तैयार हुई थी उसके लिए। वह हयाम से ज्यादा स्टाइलिश और खूबसूरत थी और आज भी बहुत ही हसीन लग रही थी। पिंक कलर की मैक्सी में वो पड़ी ही लग रही थी। उसके तीखे नकुश उसकी दिलकशी में मजीद इजाफा कर रहे थे, लेकिन मारिया को अपनी ये तैयारी फजूल ही लगी थी।
अभी तुम्हें मालूम कहाँ है कि मैं तुम्हारे साथ शादी के बाद किस तरह से रहूंगा। वो तन्या मुस्कुरा से जाए उसके सरापे पर काटदार नजर डालकर बोला था कि मारिया को वो दिन याद आ गया जब एक दिन उसने जख्मी किया था। एक सुनसनी मारिया के वजूद में दौड़ गए थे। बीवी, ऐसे तो कुछ ठीक नहीं होगा ना, जितने फासले हैं वो तो डबल हो जाएंगे। वो कमरे में चक्कर काटता हुआ बेड पर बैठी हुई हयाम से बोला था। उसका काम यही था, सिर्फ नाश्ते लंच या फिर डिनर के लिए कमरे से बाहर जाती। अभी भी रात का खाना खाकर वो बेड पर कम्बल ओढ़कर बैठ गए थे, जैसे किसी और से उसका कोई भी लिंक ना हो। सामन इसी चीज से परेशान सा हो गया था। यहाँ आए हुए उन्हें 4 दिन हो गए थे, लेकिन वो किसी से भी बात नहीं करती थी। अभी भी वो यही सोच रहा था। हयाम ने कांधे उचकाकर उसको देखा था कि वो क्या कहना चाह रहा था। सारे फासले तो खत्म काली हैं, अब ना जाने क्या चाहती हैं मुझसे। वो मुंह में बड़बड़ाई थी। नाराज नजर से जामिन को देखा था, जो रोजाना रात को उसको जगाए रहता था, यहाँ तक कि दिन में भी नहीं छोड़ता था, और वो चुप सी उसके इशारों पर मजीद खामोश हो जाती थी। उफ, लेकिन अभी दिल तो नहीं भरा ना। जामिन के चेहरे पर उसकी बड़बड़ाहट से मुस्कुराहट आई थी, और फिर वो अब उसके सामने बैठा था। हयाम को गुस्सा आया था कि वो फिर उसका सुकून बर्बाद करने आ गया था। खबरदार, जो आपने आज कुछ किया। वो चेहरे पर आई हुई हिफत मटाने की कोशिश में नाराज नाराज लहजे में बोली थी। मैं तो आज क्या रोजाना करने के मूड में हूँ। उसका हाथ थामता हुआ उसका सुकून ही गारत कर रहा था। भाई नहीं ना। वो रोने वाली हो गई थी। एहतजाज ये था कि कभी तो उसकी बात मान लिया करे, लेकिन जामिन कहाँ उसकी सुनता था। अच्छा, एक शर्ट पर आज ब्रेक और रिलीफ मिलेगा मेरी बीवी को। अब वो उसके हाथों को लब्बों से लगाते हुए बोला था। क्या शर्ट? उसकी गुर्बत से घबरा ही जाती थी। माम और डैड को मिल्क देकर आओ। और उनके पास कुछ देर बैठ गया। वो उसको किसी तरह उनके पास भेजना चाहता था ताकि तानिया बेगम उसकी मौजूदगी को मान ले, लेकिन वो किसी तरह उनके पास जाना नहीं चाहती थी। उसका दुपट्टा जामिन ने हटाकर बराबर में रखा था। नहीं, वो सर नफी में हिलाते हुए जल्दी से बोलती। उनके पास उसे जाना नहीं था। सोच लो, यही शर्त है। अच्छा है, तुम ना एक्सपेक्ट करो फिर हम रात भर। वो कहते हुए उसके हाथ उसके स्वेटर की जिप पर लेके गया था। वो कहते हुए अपने हाथ उसके स्वेटर की जिप पे लेकर गया था, और एक ही दफा में उसने इसकी जिप खोल दिया था। यहाँ हयाम की सांसें अटक गई थी। उसने एकदम सांस खींचा था और खौफजदा नजर से जामिन को देखा था। नहीं, वो रूहानसी होकर बोलती। हाँ जी। अब उसका स्वेटर उतारने लगा था, जो ठंड की वजह से उसे पहन लिया था। मैं जा रही हूँ, आप हटें तो। जामिन के हाथ उसने अपने स्वेटर से हटाए थे और फौरन उसकी जिप बंद की थी। साथ में दुपट्टा भी सही से लिया था। जामिन को अपनी मुस्कुराहट रोकना मुहाल हो रहा था। उसका डरना सहमना हमेशा की तरह जामिन को मजा दे रहा था। जल्दी वापस आना। वो जब बेड से उठ खड़ी हुई तो जामिन ने उसका हाथ थाम कर कहा था। बस बाद में सर हिलाकर आ गए थे। अभी वो गेट तक पहुंची ही थी कि उसके कदम फिर रुके थे। मुड़कर उसने जामिन को देखा था, जो अब उसकी छोड़ी हुई जगह पर लेट गया था। क्या हुआ? जामिन ने उसके रुकते हुए कदम को देखकर पूछा था। मुझे नहीं जाना। वो आहिस्ता आवाज में रूहानी लहजे में बोली थी। कोई बात नहीं, मेरे पास आ जाओ। वो अपना बाजू फैलाता हुआ इशारा करता हुआ बोला था कि हयाम उसको घूर कर आए गए थे। सुरही उसके चेहरे पर नुमाया थी। कुछ नहीं कहेंगी, और अगर कहेंगे भी तो डैड उन्हें खुद डांट देंगे। अब तुम बेफिक्र होकर जाओ और जल्दी आओ। वो प्यार से समझाता हुआ बोला था, और वह मरे कदमों से कमरे से बाहर निकले थे। वो जानता था कि वो तानिया बेगम से डरती है। शायद वो डैड से भी डरती है, लेकिन डैड अपनी दोस्ताना तबीयत के जरिए से उससे बातें कर लेते थे। वो मरे कदमों से किचन में दाल हुई थी। वो 2 कांच के गिलास निकाल कर ट्रे में रखे थे, और फ्रिज में से दूध निकालने के बाद उसे नीम गर्म किया था और गिलास में डाला था। फ्लेवर निकाल कर एक एक चम्मच दूध में डाला था कि दूध का रंग बदल गया था। ड्राई फ्रूट्स ढूंढने के बाद उसने कब्र से मिले थे बादाम, मूंगफलियां और अंजीर निकाल के उसने एक प्लेट में डाले थे। दोनों चीजें उठाकर वो किचन से बाहर आ गए थे। इजाफा यह हुआ था कि उसे घर में सबके कमरों के रास्ते मालूम हो गए थे। मॉम डैड के कमरे के बाहर पहुंचकर उसने डरते डरते नाक की थी। जैस की आवाज पर उसने लाट घुमाया था और दरवाजा खोलकर अंदर आए थे। आओ बेटा। अदिल हमदानी लेटे से उठ बैठे थे, और तानिया बेगम और वो दोनों रात में किसी किताब का साथ मिलकर मुतालिया करते थे, लेकिन चूंकि वो नाराज थी तो आज खुद अकेले मुतालिया कर रहे थे। जबकि अदिल हमदानी की हिम्मत ही ना हुई थी उनके बगैर कुछ पढ़ सकें, इसलिए वो जल्दी ही लेट गए थे। लेकिन अब हयाम को देखकर उनके जिस्म में खुशी की लहर दौड़ी थी, जबकि तानिया बेगम के चेहरे के तासरात बिगड़े थे। वो मैं दूध लाई हूँ। वो बामुश्किल बोल थी, क्योंकि तानिया बेगम उसे ऊपर से नीचे तक देख रही थी। सफेद फ्राक और चूड़ीदार पजामे पर वो स्वेटर पहने हुए, दुपट्टा सर पर डाले हुए थे। वेरी गुड, वेरी थैंक्स। वो ट्रे में रखे हुए गिलास को देखकर खुश हुए थे। अब इस तरह से मुझे काहिल करेंगी आप? यह सब आपको बिल्कुल करने की जरूरत नहीं है। मुलाजम है घर में। आप मेरे बेटे तक ही महदूद रहें, क्योंकि आपकी इन सब इल्तफात का मुझ पर कोई भी असर नहीं होगा। नाउ गेट आउट। वो किताब बंद करते हुए बिना लिहाज किए हुए उसकी बेइज्जती कर गए थे। उसके हाथों में थामी हुई ट्रे लजरी थी। आंखें भीगने लगी थे। तानिया, वो चिल्लाए थे।
آپ دودھ پیجیے، ویسے بھی آپ کو بہت ہی طلب ہو رہی تھی، وہ زہمی مسکراہٹ سمیت بولی تھی اور وہ دوبارہ کتاب کا معائنہ کرنے لگے تھے۔ حیام یہاں آئے۔ وہ انہیں نظر انداز کر کے اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے ہوئے بیٹھ کے قریب آئے تھے۔ عادل حمدانی نے ذرا سا آگے کھسک کر اپنے برابر میں حیام کے لیے جگہ بنائی تھی اور اسے بیٹھنے کے لیے کہا تھا۔ وہ بامشکل وہاں آ کر بیٹھے تھے، ٹرے لے کر بیڈ پر رکھے تھے۔ آپ کی ماں ناراض ہے نا تھوڑی سی، لیکن آپ ان سے ناراض نہیں ہوں گے، اوکے؟ وہ پیار سے سمجھاتے ہوئے بولے تھے اور پلیٹ میں سے مونگ پھلیاں چھیلتے ہوئے حیام کو دیکھ رہے تھے جو انہی کے کہنے پر کھا رہے تھے۔ حیام نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ وہ میری ماما نہیں ہے، وہ دبی دبی آواز میں بولتی۔ ماما ماما ہوتی ہے، اچھی بری نہیں دیکھا جاتا، آج بری ہیں کل اچھی ہو جائیں گی۔ اس کی عقل میں بٹھاتے ہوئے وہ بولے تھے، اوکے؟ وہ ہاں میں ہاں ملا رہی تھی، بس۔ یہاں بیٹھ کے وہ کس طرح خود کو کمپوز کیے آنسو روکے ہوئے تھی، یہ صرف وہی جانتی تھی۔ تانیہ بیگم کی باتیں اس کے دل پر اثر کرتی تھی۔ کچھ دیر بیٹھنے کے بعد وہ اجازت لے کر اٹھ گئے تھے۔ آپ کو بالکل بھی شرم نہیں آتی نا کہ کچھ دن کی ابھی بچی کو اس طرح سے بے عزت کرتے ہوئے، اور آپ کا کیا بگاڑا ہے جو اس طرح سے برا سلوک برت رہی ہیں؟ اس کے جانے کے بعد عادل حمدانی ان پر پھٹ پڑے تھے۔ میرے بیٹے کو تو بگاڑ دیا ہے، لیکن میرے شوہر کو بھی؟ ان کے بات پر عادل حمدانی سر پکڑ کر رہ گئے تھے۔ تقریباً پونے گھنٹے کے بعد وہ کمرے میں آئی تھی اور کمرے میں آنے تک اس کا چہرہ بھیگ گیا تھا۔ آنسو کو صاف کرتے ہوئے بیڈ کی طرف بڑھی تھی۔ کمرے کی لائٹ آف تھی، جس کا مطلب ضامن سو چکا تھا۔ وہ ٹھنڈی سانس پڑتے ہوئے بیٹھ کر دوسرے کونے میں آ کر لیٹ گئے تھے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ آواز کے بنا رونے لگی تھی۔ ان کی باتیں اس کے دماغ سے چپک کر آئی گئی تھی۔ وہ اتنی سوچوں میں مگن تھی کہ اسے محسوس بھی نہیں ہوا تھا کہ کب ضامن نے اسے اپنے ہاتھ میں لیا تھا۔ کیا ہوا؟ وہ اس کا رونا محسوس کر چکا تھا۔ وہ سویا بالکل بھی نہ تھا، اس کا انتظار ہی کر رہا تھا۔ اس کے کمرے میں غیر موجودی سے وہ کیسے سو سکتا تھا؟ وہ نفی میں سر ہلاتی ہوئی اس کے سینے سے لگی اور تیزی سے رونے لگی تھی۔ ضامن کو اس لمحے لگا تھا کہ اس کی زندگی کتنی مشکل ہے، جیسے اس کی زندگی میں کوئی بھی رنگ ہی نہ ہو۔ ہر طرف سے وہ مایوس تھی شاید۔ حیام، وہ جب چپ نہ ہوئی تو وہ اس کو خود سے دور ہٹاتا ہوا سنجیدگی سے بولا تھا۔ وہ کروٹ لینے ہی لگے تھی کہ جب ضامن نے اس کے ہاتھ کی کلائیاں تھام کر اسے پاس کیا تھا۔ بتاؤ کیا ہوا؟ اسے رونے کے بجائے بولنے پہ اکسانا چاہتا تھا۔ کچھ نہیں ہوا، وہ ضد چھوڑ کر بولے۔ مام نے کچھ کہا ہے؟ وہ نہ جانے کیوں پوچھ رہا تھا، جبکہ اسے پتا تھا کہ اس کے علاوہ کون ان کو بول سکتا ہے۔ آپ کیوں انجان بن جاتی ہیں؟ ان کے سوا کون بولے گا؟ وہ کہتی ہیں کہ میں انہیں کاہل کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ میں خود تو نہ گئی تھی نا، آپ نے مجھے بھیجا تھا۔ میں انہیں کاہل کیوں کروں گی؟ آپ کے گھر میں بہت سارے ملازم ہیں، مجھے کسی چیز کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ گیٹ آؤٹ کہا انہوں نے مجھے۔ کہتی ہیں کہ ان کے بیٹے تک محدود رہوں، ان کے لیے میں انویزیبل ہوں۔ وہ شاید پہلی بار اس قدر درست لہجے میں پھٹ پڑی تھی، شاید پہلی بار اس نے اتنا کہا تھا۔ اور ضامن حیرت سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، جہاں پر نہ جانے کتنے درد کے رنگ تھے۔ اس کی سرخ آنکھوں میں مزید وہ نہیں دے سکا تھا اور نظریں چرا گیا تھا۔ اسے لگا کہ اس نے غلطی کی ہے وہاں بیچنے کی، لیکن وہ تو کسی طرح سے فاصلے کم کرنا چاہتا تھا صرف۔ حیام کروٹ لیتے ہوئے روح موڑ گئے تھے، جبکہ ضامن چھت کو گھورتا رہ گیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آئی ہوئی نیند جیسے ختم ہو گئے تھے۔ صبح اس کے بہت ہی اٹھانے پر وہ نہیں اٹھی تھی، بلاہر اسے اکیلے ہی باہر جانا پڑا تھا۔ مام، اگر آپ اس طرح سے رہیں گے نا تو یہ بالکل بھی میری زندگی کے لیے ایک ٹیپیکل ڈرامہ لگنے لگے گی۔ وہ ناشتہ کرتے ہوئے اچانک ہی بہت ہی سنجیدگی سے بولا تھا کہ وجیہ نے غور سے ضامن کے چہرے کو تکا تھا۔ میری غلطی ہے، مجھے سزا دیں۔ میں نے اسے شادی کی تھی، وہ راضی نہیں تھی مجھ سے شادی کرنے کے لیے۔ آپ کو کوئی بھی حق نہیں بنتا اس کی انسلٹ کریں۔ اس کے چہرے پر غصے کی لالی چھائی ہوئی تھی۔ میں نہیں چاہتا کہ ہمارے گھر کا ماحول بگڑے۔ اگر آپ کو اتنا سا برا لگ رہا ہے تو میں واپس اسے لے جاؤں گا اپنے ساتھ۔ اب وہ ناشتہ رو کر ان کی طرف دیکھتا ہوا بھرپور سنجیدگی سے بولا تھا اور کرسی سے اٹھ گیا تھا۔ یار ضامن، کیا ہو گیا ہے؟ وجیہ اس کی سنجیدگی دیکھ کر مشکوک سی ہو گئے تھے۔ نتھنگ ہیپن، وہ روکھے پان سے بولا تھا۔ یار اتنا غصہ؟ کل تمہارا ریسیپشن ہے، انجوائے کرو۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر سمجھانے والے انداز میں بولے تھے۔ مام انجوائے ہی کم کرنے دے رہی ہیں کچھ؟ وہ ایک نظر ان پر ڈال کر رہ گیا تھا، جو کہ خاموش تھی۔ رات کو وہ لاہور کے لیے نکلا تھا، باقی وقت اس نے ہوٹل میں گزارا تھا اور اب ضامن کے بتائے گئے ایڈریس پر گاڑی لے کر پہنچا تھا۔ یہ کوئی خاص بنگلہ نہیں تھا، بلکہ 2 فلور کا نارمل سا گھر تھا، لیکن بہت سی خوبصورتی سے اس کو ایلیویشن بنایا گیا ہوا تھا۔ گاڑی سے اتر کر اس نے قدم گیٹ کی طرف بڑھائے تھے اور بیل بجائے تھے۔ ایک بیل پہ ہی گیٹ کھل گیا تھا۔ وہ ڈھیلے قدم رکھتا ہوا آگے بڑھا تھا۔ السلام علیکم، وہ سامنے کھڑے شخص کو دیتا ہوا ہاتھ آگے بڑھاتا ہوا بولا تھا۔ ابراہیم صاحب نے اسے ہاتھ ملایا تھا اور کافی گرم جوشی سے اسلام کا جواب دیا تھا۔ وہ اس کو لیے ہوئے اندر ڈرائنگ روم میں آ گئے تھے۔ دارام ڈرائنگ روم میں نفاست سے سجا ہوا دیکھ رہا تھا۔ کافی خوبصورتی سے انٹیریئر ڈیزائننگ کی گئی تھی کہ دیکھنے والا دیکھتا ہی رہ جائے۔ مجھے دارام حمدانی کہتے ہیں اور میں ضامن حمدانی کا بھائی
اور دوستوں وہ صوفے پر ٹانگ رکھے ہوئے بڑے مہذب انداز سے ابراہیم صاحب سے گویا ہوا تھا۔ ماشاءاللہ زامن بیٹے نے آپ کا بہت ہی ذکر کیا تھا، یہ اس کے ذکر کا ہی کمال ہے کہ میں راضی ہوا اور آپ کو ویسے ہی پایا۔ وہ اس کی روپدار پرسنالٹی سے مرغوب ہوتے ہوئے مسکرا کر بولے تھے۔ رائے بلو جینس پر وائٹ شرٹ کے ساتھ ہی برونی لیدر کی جیکٹ پہنے وہ سحر انگیز پرسنالٹی کے ساتھ ان کے سامنے تھا۔ زامن نے نہ جانے کس طرح سے سامیہ سے رابطہ کیا تھا، وہ پہلے اسے بلاک کر چکی تھی، لیکن پھر اس نے اپنی دوسری سم کی مدد سے اسے کال کی تھی۔ کال کر کے رات میں ہی اس نے ابراہیم صاحب کو منایا تھا کہ وہ ولیمے میں اسے اسلام آباد بھیج دیں۔ دارام کو لے کر زامن نے بہت ہی اعتماد دلایا تھا، کیونکہ کوئی بھی یوں ہی اپنی بیٹی کو کسی انجان کے ساتھ اتنی دور بھیجنے کے لیے راضی نہیں ہوتا۔ اپنی ساری اور دارام کی ڈیٹیل اس نے رات میں ہی دی تھی۔ شکریہ انکل، یہ تو آپ کا بڑا پن ہے، وہ ہولے سے مسکرایا تھا۔ میں چائے لے کر آتا ہوں آپ کے لیے۔ وہ اٹھنے لگے تھے۔ ارے نہیں انکل، میں ٹھیک ہوں، اب تو کلف نہ کرے، وہ ان کو روک چکا تھا۔ کافی دیر سے ان کے متعلق جان رہا تھا اور خود اپنے بارے میں بتا رہا تھا۔ انکل آپ بھی چلے نا پلیز، وہ التجا کر رہا تھا۔ نہیں بیٹا، میں جاؤں گا تو میرے ایک کی وجہ سے بچوں کی پڑھائی کا لاس ہوگا، میں نہیں جا سکتا۔ ابھی وہی کہہ رہے تھے کہ جب کہ سامیہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تھی۔ السلام علیکم، اس نے بے دلی سے اسے سلام کیا تھا، کیونکہ پچھلی ملاقاتیں اس سے بہتر نارمل نہیں رہی تھی۔ بلیک جینس پر بلیک کی شرٹ پر اس نے سرخ شال ایک کاندھے پر لاپرواہی سے ڈالی ہوئی تھی، جبکہ لمبے بالوں کی ٹیل پونی پشت پر لٹک رہی تھی۔ ریڈ جاگرز پہنے وہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ لمبے کو اس کو دیتا ہی رہ گیا تھا اور محبت رہ گیا تھا۔ کیا اسے سردی نہیں لگ رہی؟ بے حیالی میں اس کے ذہن میں یہ سوال ابھرا تھا، کیونکہ جیکٹ نامی چیز سامیہ کے پاس بالکل نہ تھی۔ اچھا انکل، اب اجازت دے۔ جب اسے لگا کہ سب ریڈی ہے تو وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا اور اجازت لے کر سامیہ کو لے کر چلا گیا تھا۔ رات میں وجیہ حیام کو زبردستی شہر کے سب سے بڑے شاپنگ مال پر لائے تھی۔ سامیہ کے ساتھ جانے سے تو اس نے صاف انکار کر دیا تھا، یہاں تک کہ اس کو دیکھ بھی نہیں رہے تھے۔ دیکھو لڑکی، شادی ایک ہی بار میں ہوتی ہے، اس لیے تم نے اپنی پسند سے ڈریس لینا ہے، میں بالکل تمہاری مدد نہیں کروں گی سلیکشن میں۔ وجیہ اس کا ہاتھ تھام کر برائڈل شو روم میں لے کر آئے تھے، جہاں پر ہزاروں قسم کے برائڈل ڈریسز ڈسپلے تھے کہ ایک سوٹ پسند کرنا ان میں سب میں سے مشکل کام تھا۔ وہ بے دلی سے ادھر سے ادھر طرح طرح کے سوٹ دیکھنے لگے تھے۔ یہ اچھا ہے۔ حیام نے ایک ڈریس پر ہاتھ رکھا تو وجیہ نے سوٹ کو اچھی طرح دیکھتے ہوئے ناٹ بیڈ کہا تھا۔ آر یو شیور؟ جی۔ اس کے کہنے پر وجیہ نے وہ ڈریس پرچیز کیا تھا۔ شاپنگ سے آ کر وہ ایک بار پھر سے کمرے میں بند ہو گئے تھے۔ گھر پر آ کر سوٹ اس نے ایک بار پھر سے چیک کیا تھا، اسے اچھا لگا تھا۔ زامن نہ جانے کہاں تھا کہ اسے نہیں پتا تھا کل رات کے بعد ان میں کوئی بھی بات نہ ہوئی تھی۔ گاڑی اسلام آباد کی حدود میں داخل ہو کر شاندار بنگلے کے سامنے آن روکی تھی۔ دارام نے سارے راستے خود کو گالیاں نوازتے ہوئے ڈرائیونگ کی تھی۔ اس سے زیادہ برا سفر اس نے کبھی نہ کیا تھا۔ کس قدر وہ بور ہوا تھا ان 3 گھنٹوں میں، جبکہ سامیہ میڈم سوتی رہی تھی جیسے نہ جانے کتنی راتوں سے وہ نہ سوئی ہو۔ اس نے گاڑی اس قدر جھٹکے سے روکی تھی کہ سامیہ ایک دم سے ہڑبڑا کر اٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ اس کا دماغ ایک دم سے بیدار نہ ہوا تھا۔ منزل آ گئی ہے، اپنی طرف کا دروازہ کھولتے ہوئے وہ بولا تھا، اور سامیہ نے گاڑی کی ونڈو سے باہر نظر دوڑائی تھی۔ اس کے کہنے پر وہ گاڑی سے اتری تھی اور اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی تھی۔ وہ نئی تھی تب بھی تمیز سے اس کو فالو کرتی، مگر اس کی چال میں بہت ہی اعتماد تھا۔ سب سے پہلے ویلکم وجیہ نہیں کیا تھا، تارام نے اس کے گرد ایک بازو حال کر کے اسے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ ٹھیک ہو؟ وہ مسکرا کر پوچھ بیٹھا تھا۔ آئی ایم فائن۔ وہ اس کو دور کرتی پیچھے کھڑی ہوئی سامیہ کی طرف بڑھ تھی۔ ہائے، اس نے اسے ہائے کہا تھا۔ السلام علیکم، سامیہ سامنے کھڑی ہوئی لڑکی کو دیکھتی ہوئی بولی تھی، جو اسے پہلی نظر میں ہی ذرا سی مغرور سی لگی تھی۔ بلیک جینس پر یلو گھٹنوں تک آتی ہوئی کرتی میں اسے اٹریکٹ بالکل نہ کر سکی تھی۔ وعلیکم السلام، ہاؤ آر یو؟ وہ رسما نہیں بلکہ بہت ہی دوستانہ لہجے میں پوچھ رہی تھی، اور وجیہ کی عادت تھی وہ کسی کو مایوس نہ کرتے تھے۔ پریٹی ویل، آپ کیسی ہیں؟ وہ ضرور رسمن پوچھ رہی تھی۔ میں ٹھیک ہوں۔ اسے ڈرائنگ روم میں لے کر آئے تھے، جہاں پر تانیہ بیگم اور عدیل ہمدانی بیٹھے ہوئے تھے۔ دارام ان دونوں سے جا کر ملا تھا۔ آنی انکل، یہ بابی کی فرینڈ ہے۔ دارام صوفے پر بیٹھتا ہوا بولا تھا، اس کی نظریں سامن کو ڈھونڈنے لگے تھے۔ وعلیکم بیٹا۔ عدیل ہمدانی آگے بڑھے تھے، اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ رسمن تانیہ بیگم سے مسکرا کر ملی تھی، اور ویسے بھی ان سے ان کی کیا دشمنی تھی، 2 دن کے لیے تو آئے تھے۔ حیام کہاں ہے؟ مجھے اس سے ملنا ہے، وہ اپنے بال پشت پر ڈالتی ہوئی بولی تھی۔ جب اسے صوفے پر بیٹھنے کی آفر کی تو وہ انکار کر گئے تھے۔ میں لے کر چلتی ہوں، آؤ۔ وجیہ اسے حیام کے روم کی طرف لے کر گئے تھے۔